धोखा देते हैं ये बाजीगर खुला। रियासत मदीना के नाम पर सूदी कर्जों का इजरा किया जाए। इंसदाद सूद की मुख्तसर तारीख आपकी खिदमत में पेश की जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मुजीबुर रहमान और आप देख रहे हैं ज़ूम मीडिया। नाजरीन, आज बात करेंगे मौजूदा रियासत मदीना में नौजवानों को सूदी कर्जे और इंसदाद सूद की तारीख पर। 6 दिसंबर 2019 को रियासत मदीना के दावेदार वज़ीर आज़म इमरान खान ने बाकायदा कामयाब नौजवान प्रोग्राम का अमली आगाज़ कर दिया। अक्टूबर के महीने में इस सूदी प्रोग्राम का इफ्तिताह किया गया था। वैसे तो इस वक्त आलमी तिजारत ही सूद की लानत से गिरी पड़ी है, पूरा निज़ाम मुमलिकत सूद से अटा पड़ा है, लेकिन रियासत मदीना के दावेदार का सूदी प्रोग्राम के इफ्तिताह के मौके पर दौरान तकरीर रियासत मदीना का जिक्र कौल व फेल में खुला तजाद है। कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में कामयाब जवान प्रोग्राम के इफ्तिताह के मौके पर इमरान खान ने कहा कि तब्दीली आहिस्ता आहिस्ता आती है, बटन दबाने से तब्दीली नहीं आती। पहले दिन ही मदीना की रियासत नहीं बनी, बल्कि पहले दिन ही से जद्दोजहद शुरू हुई। जहन और सोच बदली तो माशरे में तब्दीली आई। नाज़रीन कराम, आप ज़रा हमारे हुक्मरानों की दीदा दरेरी और हट दर्मी का अंदाज़ा तो लगाएं। कौम के गरीब नौजवानों को रोज़गार के नाम पर सूदी कर्जों के जाल में फंसाकर कौन सी रियासत मदीना बना रहे हैं। असली रियासत मदीना में सूद हराम था। कुरान करीम ने सूद को अल्लाह ताला और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ ऐलान जंग कहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूद देने वाले, सूद लेने वाले, लिखने वाले, इसके बारे में गवाही देने वाले सब अफराद को लानत का मुस्तहिक करार देकर सूद के पूरे निज़ाम को ही मलून ठहराया है। लेकिन ये कैसी डटाई है कि रियासत मदीना के नाम पर सूदी कर्जों का इजरा किया जाए। नाज़रीन कराम, तहरीक इंसाफ की हुकूमत से कबल मुस्लिम लीग के दौरे हुकूमत में कई साल मदीना मुनव्वरा में जिला वतन रहने वाले साबिक वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने जब तख्त इस्लामाबाद पर बराजमान थे तो नवाज शरीफ साहब ने भी बेरोजगार नौजवानों को अपना कारोबार शुरू करने में मदद फराम करने के लिए वज़ीर आज़म यूथ बिजनेस लोन स्कीम का आगाज़ किया था। नवाज शरीफ के दौर में ख़वातीन के लिए 50% हिस्सा था और तब्दीली सरकार के दौर में 25%। रियासत मदीना के दावेदार हुकूमत ने बड़ी चालाकी और एक अजीब चाल चली। वो कुछ इस तरह कि 10,000 से लेकर 1 लाख तक मालियत के बिला सूद कर्जे देने का ऐलान करके मजहबी कारकुनान को मुतमईन किया, जबकि दूसरी कैटेगरी में 1 लाख से 5 लाख मालियत पर 8% शरह सूद कर्जे दिए गए। तीसरी कैटेगरी में 5 लाख से 50 लाख तक कर्जे फराहम किए जा रहे हैं। तहरीक इंसाफ से वाबस्ता मीडिया हाउसेज, सोशल मीडिया पेजेस और चैनल पर इस स्कीम को बिला सूद कर्जों की उन्वान से खूब बढ़ा चढ़ाकर पेश किया गया और यूं बावर कराया गया जैसे ये पूरी स्कीम ही बिला सूद है। धोखा देते हैं ये बाजीगर खुला। नाज़रीन कराम, बदकिस्मती से इस्लाम के नाम पर बनने वाले मुल्क में सिवाय निफाद इस्लाम के सब कुछ हो रहा है। ममलिकत खुदादात के वजूद से लेकर आज तक मुख्तलिफ फोरम्स पर इंसदाद सूद की काविशें हुई, लेकिन सूद की इस्तेहसाली लानत से मुल्क पाक न हो सका। इंसदाद सूद की मुख्तसर तारीख आपकी खिदमत में पेश की जाती है। 1956 और 1962 के आइन में यह बात वाज़ेह की गई थी कि हुकूमत पाकिस्तान के निज़ाम मईशत से सूद की लानत को ख़त्म करने के लिए भरपूर कोशिश की जाएगी। ज़रा तवज्जो से सुनिए। 1962 के आर्टिकल 38 के ज़ेरी दफ़ा में आइन की तश्कील के वक्त इस्लामी नज़रियाती कौंसल का क़याम अमल में लाया गया, जिसका बुनियादी वजीफ़ा यही करार दिया गया था कि ये ऐसा इदारा ऐसी तजावीज़ मुरतब करेगा जिन पर अमल करके पाकिस्तान की अवाम जिंदगियों को इस्लामी ढांचे में ढाला जा सकेगा। 3 दिसंबर 1969 को कौंसल ने अपनी रिपोर्ट हुकूमत को पेश की, जिसमें कहा गया कि रिबा अपनी हर सूरत में हराम है और शरह सूद की कमी बेशी सूद की हुर्मत पर असरअंदाज नहीं होती। मजीद यह कि मौजूदा बैंकानी निज़ाम के तहत अफराद, इदारों और हुकूमतों के दरमियान कर्जों और कारोबारी लेन देन में असल रकम जो इजाफा या बढ़ोतरी से ली या दी जाए रिबा की तारीफ में आती है। इसके बाद 1973 में हमारा मौजूदा आइन मुत्तफ़िका तौर पर वजूद में आया तो इसमें यह कहा गया कि हुकूमत जिस कदर जल्द मुमकिन हो सके रिबा को ख़त्म करेगी। 1977 में डिक्टेटर जनरल ज़िया ने कौंसल को हिदायत की कि कौंसल ज़रूरी तहकीक और तफ्तीश के बाद ऐसे तरीके भी तजवीज़ करे
جن کو اپنا کر سود جیسی لعنت کا خاتمہ کیا جا سکے۔ چنانچہ 25 جون 1980 کو کونسل نے اپنی رپورٹ صدر پاکستان کے سامنے پیش کر دی۔ اس رپورٹ میں سود کے متبادل نظام کی پوری تفصیل درج تھی، جس میں کہا گیا تھا کہ ان تجاویز پر عمل درآمد سے 2 سال کے اندر اندر پاکستان کی معیشت سود سے مکمل طور پر پاک ہو سکتی ہے۔ لیکن ہر طرح کی طاقت اور اقتدار کے حامل افغان جہاد کے معاون نمازی تہجد گزار اسلام پسند ڈکٹیٹر نے بھی سود ختم کرنے کی کوئی سنجیدہ کوشش نہ کر سکا۔ 1990 میں ایک عام شہری محمود الرحمان فیصل نے وفاقی شرعی عدالت میں ایک پٹیشن نمبر 1/30 داخل کی اور عدالت سے استدعا کی کہ رائج الوقت سودی نظام معیشت کو غیر اسلامی قرار دے کر اس پر پابندی عائد کی جائے۔ اس وقت وفاقی شرعی عدالت جسٹس تنزیل الرحمان صاحب بطور چیف جسٹس فدا محمد خان صاحب اور جسٹس عبید اللہ صاحب پر مشتمل تھی۔ انہوں نے یہ فیصلہ دیا کہ رائج تمام سودی قوانین 22 قوانین کا جائزہ لے کر بینکنگ سمیت تمام سودی لین دین کو حرام قرار دے کر اور وفاقی حکومت اور تمام صوبوں سے بھی کہا کہ وہ 30 جون 1992 تک متعلقہ قوانین میں تبدیلی کر لے، اور یہ بھی کہ 1 جون 1992 سے تمام سودی قوانین غیر آئینی ہو جائیں گے۔ لیکن ادھر یہ فیصلہ آیا، ادھر سود خور اداروں بینکوں نے 30 جون کے آنے سے پہلے مالیاتی اداروں بینکوں اور بعض افراد نے سپریم کورٹ کی شریعت اپیلیٹ بینچ سے وفاقی شرعی عدالت کے فیصلے کے خلاف اپیلیں دائج کر دی، جس کی وجہ سے 1990 والا فیصلہ سرد خانے کے نظر ہو گیا اور 7 سال اسی بے حسی میں گزر گئے۔ 1999 کے اوائل میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک شریعت اپیلیٹ بینچ تشکیل دیا، جس نے کئی ماہ تک مسلسل ان اپیلوں کی سماعت کی۔ 5 رکنی اس بینچ میں جسٹس خلیل الرحمان بطور چیئرمین شریک تھے، جبکہ جناب جسٹس وجیہ الدین، جسٹس منیر اے شیخ، جناب جسٹس مفتی مولانا محمد تقی عثمانی اور جسٹس ڈاکٹر محمود احمد غازی بطور ممبر شامل تھے۔ سپریم کورٹ کی شریعت اپیلیٹ بینچ نے وفاقی شرعی عدالت کے فیصلے کو درست قرار دیتے ہوئے جدید بینکاری سمیت تمام دیگر سودی قوانین کو ممنوع اور حرام قرار دیا اور حکومت وقت کو مزید مہلت دی کہ وہ جون 2001 تک تمام غیر اسلامی قوانین کو نئے قوانین سے بدل کر بینکنگ سمیت دیگر معاشی معاملات کو سود سے پاک کر دے۔ قوم اس فیصلے پر خوشی سے نہال تھی کہ 2001 آنے سے پہلے ہی حکومت نے ایک درخواست شریعت بینچ کے سامنے دائر کی۔ عدالت سے درخواست کی گئی کہ سودی نظام کو ختم کرنے کے لیے مزید 2 سال کی مہلت دی جائے۔ یہ پرویزی دور تھا۔ روشن خیال مشرف اقتدار کی زمام تھامے پنکار رہا تھا۔ اس نے جسٹس مولانا مفتی تقی عثمانی کو جبری ریٹائر کر دیا اور باقی بینچز کو بھی ختم کر کے پی سی او زدہ ججوں کا بینچ مقرر کر دیا۔ اس بینچ نے انتہائی اجلت میں 24 جون 2002 کو اپنا فیصلہ سناتے ہوئے شریعت اپیلیٹ بینچ کا 23 دسمبر 1999 کا فیصلہ اور وفاقی شرعی عدالت کا 14 نومبر 1991 کا فیصلہ بیک جنبش قلم منسوخ کر دیا اور مقدمے کو اثر نو سماعت کے لیے دوبارہ وفاقی شرعی عدالت میں بھیجنے کے احکامات صادر کر دیے۔ اس وقت سے لے کر اب تک مختلف مذہبی جماعتوں اور شخصیات کی جانب سے مسلسل قانونی اور عوامی سطح پر انسداد سود کی کوششیں ہو رہی ہیں، لیکن سود استحصالی نظام کے خلاف کسی بھی ادارے میں پر مارنے کی ہمت نہیں۔ اب تو سودی قرضے جاری کرتے ہوئے بھی ریاست مدینہ کا دعویٰ کیا جاتا ہے۔ مفتی اعظم پاکستان مفتی رفیع عثمانی نے چند دن قبل ایک یونیورسٹی میں بیان کے دوران درست سوال اٹھایا کہ کہیں ہم ریاست مدینہ کا نام لے کر اس کی توہین تو نہیں کر رہے۔ سوال تو بنتا ہے، زوم میڈیا بھی مفتی اعظم کے اس سوال کو اٹھا رہا ہے، کیا ریاست مدینہ میں سود کی اجازت دی جا سکتی ہے؟ یہ کیسے ریاست مدینہ ہے؟ اس کے نام کی توہین کیوں کی جا رہی ہے؟ یہ تو انسداد سود کی پہلی تاریخ تھی۔ انسداد سود کا دوسرا دور ہم اپنے اگلے پروگرام میں آپ کے ساتھ بیان کریں گے۔ تب تک اپنے میزبان مجیب الرحمان کو اجازت دیں، اور اگر آپ نے ہمارا چینل اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیں، اور سود کے متعلق اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہے تو کمنٹ باکس میں ضرور شیئر کریں، ہم اس کا جواب ضرور دیں گے۔ اللہ حافظ۔